बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी आज इंशाल्लाह आयत नंबर 14 से आयत नंबर 18 तक का ग्रामेटिकल एनालिसिस करेंगे। जो बहनें सुनाना चाहती हैं हैंड रेस करती जाएं। शमा साहबा आपने पहले हैंड रेस किया, आए आयत नंबर 14 पहले आप तिलावत कीजिए और इसका एक एक लफ्ज का आप एनालिसिस कीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यस मैम। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ जाअतहुमुर रुसुलु मिन बैनि ऐदिहिम व मिन खल्फिहिम अल्ला तअबुदू इल्लल्लाह क़ालू लौ शाअ रब्बुना ला लअंज़ल मलाइकतन फ़इन्ना बिमा उरसिलतुम बिही काफ़िरून। जी एक दो छोटी छोटी बातें। ऐसा कोई तजवीद क्लास नहीं है, लेकिन मैं भी कोई तजवीद की टीचर नहीं हूँ। लेकिन जहाँ कभी मुझे थोड़ा सा एहसास महसूस होगा तो मैं जरूर आप लोगों से शेयर करूंगी। ऐदीहिम ऐदीहिम, दाल के बाद या है तो यहाँ दो हरकत लंबा करेंगे। और फाइन्ना में जो नून है ना, उसके ऊपर जो आप वो शद का जो देख रही हैं, डब्ल्यू जैसा जो साइन है, उसको थोड़ी देर नाक में रखेंगे। फाइन्ना ऐसे फिर लंबा करेंगे दो हरकत। बाकी माशाल्लाह बहुत अच्छा। जी ओके इज मैम। शुरू करें। यस मैम। इस ज़र्फ ज़मान है और यहाँ पर एक फ़ेल माज़ूफ़ है उस्कुरू। जाअतहुम, जाअत ये फ़ेल माज़ी है और इसका नहीं, मादा आपने है जी। रुकिएगा एक सेकंड। आपने कहा कि यहाँ पर माजूफ है, इसमें कोई यस शक मैम। नहीं कि हम लोग उसको उज़कुर या उज़कुरू को माजूफ मान के इसको क्या जी बनाते हैं। मैम, इसको हम मुज़ाफ़ इलैह बनाते हैं। अच्छा, वैसे इसमें कोई शक नहीं कि जब ये ज़र्फ आते हैं तो ज़र्फ अपने मुदाफ इलैह से मिलकर ये मुतल्लिक या मफूल फी बनते हैं। लेकिन जब उज़कुर या उज़कुरू हम माजूफ मानते हैं तो उसके लिए इसको मफूल बिही बनाया जाता है। लेकिन ये जरूरी नहीं है कि हमेशा उसी के हो। हाँ, ये ऐसा मानना है ग्रामर वालों ने। लेकिन इस आयत में अगर देखा जाए तो ये जो पीछे साइका है ना, जी साइका की आद, ये उसका उससे मुतल्लिक भी बन सकता है, ये उसका हाल भी बन सकता है। और इवन ये जो आगे आ रहा है ना, कॉलू, जो अगले आप उसमें शुरू हो रहा है, इसका जो अगला हिस्सा है, ये जी। उसका भी मुतल्लिक बन सकता है। तो ये थोड़ी डिटेल की बातें, लेकिन जो आपने कहा वो बिल्कुल ठीक है। हमने जब एक चीज मान ली है, आयत भी वहीं से शुरू हो रही है, तो हम उसी को ही लेकर चलते हैं, लेकिन मफूल भी बनता है। ठीक है, यस चलें मैम। जी। जाअतहुम, जा इसका ये फ़ेल माज़ी है और इसका मादा है जीम हमज़ा या। जाआ यजीउ, ये नहीं, बाब जीम दुआत। हमजा या नहीं होगा, जीम जी। जो बीच वाला यस मैम। अलिफ है ना, अलिफ जो बीच वाला खाली अलिफ है, वो जी। या तो पहले वाव थी या पहले या थी, वो बदल कर खाली अलिफ बने, हमजा एंड पर है। जीम या हमजा है। जीम या हमजा, यस मैम। जाआ यजीउ, बाब दुआत से। बात दोबारा बस, शाबाश, ठीक हो गया जी। यस मैम। और इसका फाइल है हिया। हम इसका, नो, फाइल आगे आ रहा है, हम इसका मफूल है और अर्रसूलु इसका फाइल है जी जाअत ये का। इसका फाइल है। शाबाश, मुझे ये बताएं, ये जाअत, अब यकीनन वो हिया वाला सीगा है, जी। वाहिद मोहन्नस गायब वाला। तो ये अर रसूल के साथ जाअत चौथा सीगा कैसे आया? क्योंकि मैम ये अर्रसूलु जमा मुकस्सर की है, तो फिर इसी वजह से इसका जो है सिगा हिया का आया है। अच्छा, इसमें वो भी आप ठीक कह रही हैं कि जो गैर आकिल की जमा मुकस्सर होती है ना, उसके साथ तो आमतौर सब चीजें रिलेटेड जो है ना मोहन्नस की आती हैं, वाहिद मोहन्नस की। ये जी। जो अर रसूल है ना, ये आकिल की जमा मुकस्सर है। और जी। आकिल की जमा मुकस्सर उन चार चीजों में से एक है जिसके साथ इनकी जो जब इस तरह से फाइल बनकर आती हैं, तो इनका जो फेल है वो मुजक्कर भी आ सकता है और मुअन्नस भी आ सकता है। यहाँ जाअत भी ठीक है ना, ये होता तो ऐसा हुआ भी है कि जाअत ये नहीं आया, मुजक्कर के साथ भी और रसुल इस तरह से आ सकते हैं। ठीक हो गया जी। तो बाकी चार चीज तीन चीजें वो बहुत दफा हम रिवाइज कर चुके, फिर कभी इंशाल्लाह करेंगे। तो ये इसका फाइल हो गया। मिम बैनी ऐदीहिम, इसे क्या बनाएंगे? मिन बैनी आइदिहिम, मिन हरफु जार, बिन बैनी आइदिहिम
یہ بینی مضاف ظرف مضاف اور یہ ایدیہم مرکب اضافی ہو کر بینی کے لیے مضاف الیہ بن گیا، اور من کے لیے یہ مجرور ہو کر یہ مرکب جاری ہو کر متعلق بن جائے گا جا فعل کا۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ بینی ایدیہم اصل میں ہوتا ہے ان کے دونوں ہاتھوں کے درمیان، لیکن یہ محاورے کے طور پر جب استعمال ہوتا ہے تو اس کا ہوتا ہے ان کے سامنے یا ان کے آگے۔ بالکل ٹھیک ہے جی، وَمِن خلفہم۔ واؤ حرف عطف من حرف جار خلفہم مرکب اضافی ہو کر یہ بن جائے گا من کے لیے مجرور، اور مرکب جاری ہو کر یہ عطف ہو جائے گا پچھلے جملے پر۔ نہیں، پورے جملے پر نہیں ہوگا، جی بینی ایک ایدی اوپر ہو ہے۔ کر، جی، جی من من بینی بینی، ہے جی، شاباش، من کا من پر ہو جائے گا، حرف کا حرف پر، یس اسم کا اسم پر، یس فعل کا فعل پر۔ جی اوکے۔ ماشاءاللہ، یہاں تک بالکل ٹھیک ہے۔ جاءت ہم، جاءت فعل اپنے فاعل الرسل اور اپنے مفعول بھی ہم ضمیر اور اپنے متعلق سے مل کر، اس کا متعلق معطوف علیہ اور معطوف دونوں مل کر ایک ہی متعلق کہیں گے، اس سے مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا۔ تو اس کا ترجمہ کر دیں؟ جب ان کے پاس ان کے آگے سے اور ان کے پیچھے سے رسول آئے۔ جی بالکل شاباش، اچھا یہاں پہ رکیے گا، یہ بہت استعمال آپ کو ملے گا اس طرح سے، ان کے سامنے سے، ان کے پیچھے سے۔ اس کا ایک دفعہ سمجھ لیں، اس کے بہت طرح کے معنی کیے جا سکتے ہیں۔ ایک تو اس کا معنی ہے کہ ہر طرف سے رسول آئے، پھر یہ زمانے کے لحاظ سے بھی لیا جا سکتا ہے کہ ان کے پیچھے سے، ان کے ماضی میں بھی آتے رہے، ان کے آگے سے مستقبل میں بھی آتے رہے، اور پھر اس کو زمین کے اعتبار سے بھی لے سکتے ہیں کہ جو ان کی بستی تھی جہاں وہ رہتے تھے، ان کے بھی آگے پیچھے ہر علاقے میں یہ رسول آتے رہے۔ پھر یہ ایک اور بھی اس کا کیا گیا جو بڑا پیارا لگا کہ وہ ان کو پیچھے سے بھی پکارتے تھے، ان کو آگے سے بھی پکارتے تھے، تو بہت سارے معنی میں آتا ہے، بہت گہرائی ہے اس بات کے اندر۔ ٹھیک ہو گیا جی، چلیں آگے چلیں جی۔ یس میم۔ اللہ، یہاں پر یہ اللہ ہے، یہ اس میں ان پلس لا ہے، ان حرف مصدر ہے اس میں محذوف، اور لا نفی کا ہے، اور تعبدو فعل مضارع اسی لیے یہ منصوب ہوا اس میں ان چھپے ہوئے محذوف کی وجہ سے۔ اچھا، ان منسوب کرتا ہے یا مجزوم کرتا ہے؟ میم منصوب کرتا ہے، تو یہ منصوب ہے فعل مضارع۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ اس کو پورا کیجئے، ٹھیک ہے آگے چلیں۔ تعبدو فعل مضارع، عین با دال اس کا مادہ ہے، آبدہ یعبدو، اور اس میں جو فائل ہے وہ انتم کی ہے، الا اللہ، الا یہ حسر کے لیے ہے، اللہ اسم جلالہ اس کا تعبد کا مفعول ہے۔ ٹھیک ہے، کیا بنا یہ؟ یہ میم بن جائے گا، یہ مفعول بن جائے گا جاءت فعل کا۔ اچھا، آپ اس کا مفعول بنا رہی ہو، بالکل یس ٹھیک ہے میم۔ ماشاءاللہ۔ اس ان کو ان تفسیریہ بھی کہا گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے، ترجمہ کیجئے۔ یس میم، کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کرو۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ جو آپ نے ابھی بتایا نا، یہ ان کی وجہ سے ہے، جی اور لا، اس میں کوئی شک نہیں، یہ ان اور لا کا کمبینیشن ہے، اور کبھی کبھار یہ جو لا ہے اس کو زائدہ بھی کاؤنٹ کیا جاتا ہے جو ان مصدریہ کے بعد آتا ہے۔ تو اب اس میں نا بہت ساری رائے ہیں۔ ایک تو یہ کہ یہ ان تفسیریہ ہے، بس یہ سارا الگ سے جملہ۔ اچھا، پھر اس کو ان مخففہ بھی کہا گیا، کیونکہ مجھے لگا کہ تھوڑا مشکل نہ ہو، تو جس طرح آپ نے کیا ٹھیک ہے۔ باقی اللہ جو ہے یہ حسر کا ہے، کیونکہ نفی کے بعد اس طرح سے یہ حسر کا ہے۔ دوبارہ سے اس کا ترجمہ کریں۔ یس میم، کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کرو۔ بالکل ٹھیک ہے ماشاء اللہ، شاباش، آگے چلیں گے۔ قالو فعل ماضی، قوف واو لام اس کا مادہ ہے، قالا یقولو باب نون سے، لو یہ شرط آ رہا ہے، اور شاء فعل ماضی شین یا اچھا رکے، میں آپ حمزہ۔ کو بتانا تو بھول گئی، میں بات کیا کر رہی تھی؟ میں کہہ جی رہی تھی میم۔ کہ ان اور لا کا کمبینیشن ہے، بہت طرح سے اس کی ترکیب کی گئی ہے۔ ایک میں نے آپ سے کہا کہ اس کو ان تفسیریہ بھی کہا گیا، اس ان کو ان مخففہ جو ہوتا ہے نا، جو مستقلہ سے مخفف کیا جاتا ہے، اور وہ بھی کہا گیا۔ تو یہاں پر اگر ہم اس کو ان اور لا مانتے ہیں، تو پھر یہ لا کی وجہ سے یہ مجزوم ہوا ہوا ہے تعبد،
کیونکہ لا اس کے قریب ہے، ٹھیک ہے، وہ یہاں پر ایکٹیو ہے، تبھی تو اللہ پھر حسر کا مفہوم دے رہا ہے. آپ نے شاید ان کی وجہ سے اسے کہا ہے. تو یہ یس چھوٹے میم. چھوٹے سے پوائنٹس ہوتے ہیں، یہ کوئی اتنی پریشان نہ ہو اس پر. کبھی آپ کو اللہ ملے گا تو اس میں لا واقعی لا یہ جو زائدہ ہوگا، کیونکہ ایک قاعدہ یہ بھی ہے لا زائدہ کے جو قوانین لکھے ہوئے لسان القرآن میں، اس میں یہ بھی ہے کہ یہ جو لا اقسمو ہوتا ہے، اقسمو سے پہلے والا لا وہ زائدہ ہوتا ہے. جو واو عاطفہ کے بعد لا آتا ہے اور پہلے نفی والی بات چل رہی ہوتی ہے وہ بھی لا زائدہ ہوتا ہے، جو پھر اس طرح واو عاطفہ کے بعد آتا ہے، اور ان مزریہ کے بعد بھی زائدہ ہوتا ہے، وہ بھی صحیح ہے. ایسے مقامات ملیں گے، لیکن یہاں پر جو ہے اس کو زیادہ تر یہی مانا گیا کہ یہ جو لا ہے زائدہ نہیں ہے، لا نہیہ ہے، اور یہ تعبدو مجزوم اس کی وجہ سے. ٹھیک ہو گیا جی، چلیں آگے چلیں جی، جو کریں وہ کریں. یس میم. شاء فعل ماضی شین یا حمزہ. شاء یشاء باب فا سے. ربنا مرکب اضافی ہو کر شاء فعل کا فائل ہوا. تو یہ یہ شرط بن جائے گا. ٹھیک ہے میم. میں شاء ربنا. ایکچولی میرا ابھی میں نے شاید پیچھا پتہ نہیں، میں نے پورا سنا نہیں، مجھے یہ بتائیے گا یہ جو ہوں. الا اللہ تھا، آپ نے اس میں جی اللہ لفظ جلالہ کو پھر کیا بنایا جب ترکیب کر رہی تھی آپ؟ میم اس کو میں نے مفعول بنایا تھا تعبدو فعل پھول کا. بنایا، بس ٹھیک ہے، میں نے شاید صحیح سنا تھا، ماشاء اللہ اب یہ کلیئر ہے. ٹھیک ہے جی، یس یہاں میم. پہ ربونا جو ہے یہ مرکب اضافی ہو کر یہ فائل بن گیا. لو شاء ربونا، شاء فعل اپنے فائل ربونا سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر کیا بنائیں گے اس کو؟ یہ شرط بن جائے گا. شرط بن جائے گا. لو کون سی شرط ہوتی ہے، کیسی شرط ہوتی ہے اس میں؟ میم یہ کون سی شرط ہوتی ہے؟ ایک تو یہ غیر جازم بولیں گے، دوسرا یہ جو غیر تکمیل شدہ نہیں ہوتی، یعنی کہ وہ کام ہوا ہی نہیں ہوتا، اور اس کا جو ہے یہ اکیلا ایسا حرف ہے، حرف شرط. یہ کوئی بھی جتنے بھی شرط کے ہیں جن سب کا اسم ہو جی یا جی. حرف ان کا مستقبل میں ترجمہ کرتے ہیں سوائے اس کا. اور ٹھیک ہو گیا جی، تو یہ شرط اپنے جواب و شرط سے مل کر پھر یہ ایک ہی جملہ شرطیہ ہو کر پھر قالو کے لیے مقولہ بنے گا. تو اس کی یس اکثر جواب پر لام، یہ لام مفتوحہ یہ اس طرح سے آ جاتا ہے جو آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، لانزل ملائکہ، اسے جی کریں جی. جی، لانزل ملائکہ. جی لام یہ جواب شرط ہوا، یہ جواب الواقعہ. انزلہ فعل ماضی اور نونزا لام اس کا نہیں، مادہ جواب و ہے. واقعہ نہیں کہیں گے اسے. یس میم. یہ یہ عربی کی بکس میں لکھا ہوتا ہے کہ لام واقعہ، یعنی کہ یہ واقعہ ہوا ہے لو اس کے کی وجہ سے. جواب پر لو کے جی، لیکن اس کا نام واقعہ نہیں ہے یہ لام اچھا. تاکید ہی، زبر والا لام مفتوحہ، ٹھیک ہے. اس کا نام جزاک اللہ. پہلے جب بالکل نئی اسٹوڈنٹ میں تھی تو میں بھی یہی سمجھتی تھی، مجھے یہی سنا ہم نے اور یہی پڑھایا گیا، لیکن یہ صحیح نہیں ہے، ٹھیک ہے. چلیں اس کو یس سب میم. کلیئر کریں. انزلہ فعل ملائکہ کو کیا ماضی. بنائیں گے؟ اچھا کرے کرے اس کو ملائکہ. پھر. یس میم. ملائکتن یہ مفعول بنے گا فعل انزلہ کا. بالکل ٹھیک ہے. انزلہ کا فائل؟ انزلہ کا فائل ہوا ہے جو اسی کے اندر ہڈن ہے. ماشاء اللہ بالکل ٹھیک ہو گیا. انزلہ فعل اپنے فائل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ اب اس کا جواب، اور شرط اور جواب شرط مل کر تو جملہ شرطیہ ہو کر قالو کے لیے مقول مقولہ القول ہو. یا یس. مقولہ یا مفعول بھی، یہاں تک کا ترجمہ کرتے یس میم. انہوں نے کہا اگر ہمارا رب چاہتا ضرور وہ فرشتوں کو اتارتا. ہیں. بالکل صحیح، انہوں نے کہا اگر ہمارا رب چاہتا اب چاہے تو کے ساتھ بھی کر سکتی ہیں، تو فرشتوں کو اتارتا، یا چونکہ لام تاکید آیا ہے جو اس طرح آتا ہوتا ہے لوگوں کے جواب میں، ضرور فرشتوں کو اتارتا. باقی آگے ڈیٹیل ہے، کچھ فرشتوں کو اتارتا، یہ جو بھی ہے بس ٹھیک ہے، بس فرشتوں کو اتارتا یا نازل کرتا بھی اس کا ترجمہ ٹھیک ہے. آگے چلیں جی. فَإِنَّا. فائن نہ. فا اس میں حرف عطف ہوگا. ان نہ ہاں حرف. یس میم. ان نہ حرف مشبہ بالفعل، اور اس میں جو نہ ہے وہ اسم انّا، اور کافرون اس کی خبر انّا. بیما بالکل ارسل صحیح. بیما ارسل تم بیما. بیما میں جو با ہے وہ حرف جار ما مجرور ہو کر یہ بن رہا ہے، اس کا یہاں پہ ارسل تم فعل صلہ بن رہا ہے. ما اس میں موصول، ارسل تم فعل ماضی. یہ فعل مجہول ہے، مجہول کا بالکل صیغہ ہے بالکل. ارسل تم. ارسلا یرسلو سے. را سین لام اس کا مادہ ہے. اور باب افعال سے بھی
ये हो जाएगा जार मजरूर, तो ये मुतालिक बन जाएगा काफिरून के। कौन मुतल्लिक बनेगा? बिमा उर्सिल तुम भी। बीमा उर्सिल तुम बिही, बिल्कुल शाबाश। देखिए यहाँ पे दो बार हैं। जी। एक बिही जो है ये उर्सिल तुम, ये इसके साथ इसकी प्रपोजिशन आ जाती है। ठीक है, तो ये हो गया। और जो बीमा वाला जो बा है ना, ये जो जिस चीज का इनकार करते हैं वो बा के सिले से आती है, तो ये वो वाला बा है, बीमा उर्सिल तुम बिही। लेकिन ये यहाँ पर मुकद्दम हुआ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये फिर हसर पैदा हो रहा है। इन्ना की खबर जो है वो जुमला फेली है, लेकिन उसके अंदर मुतल्लिक मुकद्दम हो रहा है। आप यूं कर सकते, नहीं जुमला फेलिया नहीं होगा, ये काफिरून ये अस्माए मुश्तक्कात में से है। ठीक है, तो जी ये जी। इसका फिर अलग कैटेगरी, इसको जुमला इसमिया, शिबु जुमला इसमिया, इस तरह से कुछ कहते हैं। बस इसको छोड़ दें आप, जो भी है ना। लेकिन उसमें ये जार मजरूर ये हो रहे हैं, मुकद्दम हो रहे हैं। ठीक है जी, मा मौसूला, इसका सिला है उर्सिल तुम बिही, जो कि मजहूल है ये फेल, इसका नाइबुल फाइल ये तुम जमीर हो जाएगी, और बिही इसके मुतल्लिक हो जाएगा। बाजू का जार मजरूर भी इसका नायब फाइल बन सकते हैं, ये जो मजहूल होते हैं इनको देखना होता है। खैर, उर्सिल तुम बिही फेल मजहूल अपने नायबुल फाइल और मुतल्लिक से मिलकर जुमला फेलिया होकर मा मौसूला के लिए सिला, मौसूल सिला मिलकर बा हरफ जर के लिए मजरूर, जार मजरूर जो है इसको काफिरून अस्माए मुश्तक्कात इस्मुल फाइल है और जमा है उसके मुतल्लिक कर देंगे। तो फिर आगे वो होता है फिर काफिरून, ये जो होते हैं ना अस्माए मुश्तक्कात, इनको तरकीब में ये शिबु फेल कहते हैं, ये फेल जैसे होते हैं। फिर ये अपने फाइल अपने मफूल अपने मुतल्लिक सबसे मिलकर ना एंड पर प्रॉपर जुमला नहीं बनते, इनको फिर कहते हैं ये जुमला इसमिया जैसे बनते हैं, शिबु जुमला इसमिया कहते हैं। तो ये मैं इनकी तरकीब हम नहीं करते, स्टूडेंट थोड़ा कंफ्यूज हो जाती है। बस इतना अगर किसी को ये याद रहे कि काफिरून अस्माए मुश्तकात इस्मुल फाइल का सीगा उसका वजन है, तो उसके मुतल्लिक कर दें बस। तो बाकी इन्ना का अंदर जो उसका इन्होंने ना जमीर बताई वो उसका इस्म हो गया, और ये इसकी खबर हो गई सारी की सारी। वैसे उसकी खबर सिर्फ काफिरून है, लेकिन अब मुतल्लिक साथ मिल जाएगा तो खबर तर्जुमा करें। तो यकीनन हम उसका इनकार करने वाले हैं जिसके साथ तुम भेजे गए हो। हाँ माशाल्लाह, ये बिल्कुल ऐसे भी कर सकते हैं। और अगर बाकायदा कवानीन को फॉलो करना है कि जो खबर है, खबर के साथ अगर कोई मुतल्लिक लगा हो तो मुतल्लिक का पहले करें, तो इसका हम काफी तरह से कर सकते हैं। हम यूं भी कर सकते हैं, बस बेशक हम उसका या जिसके साथ तुम्हें भेजा गया है, या जो कुछ तुम देकर भेजे गए हो, या जिसके साथ तुम भेजे गए हो, सब ठीक है। उसका इनकार करने वाले या उसके मुनकर है। ठीक है, तो इस तरह से कर सकते हैं। चलिए माशाल्लाह, शाबाश। आज सिर्फ शम्मा जी ने मुझे लगता है तैयारी की है, बस आज उन्होंने हैंड रेस किया है। मैं इसको एक दफा इसका तर्जमा करके तो अगली आयत की तरफ चलते हैं। कोई और सिस्टर अगर सुनाना चाहे तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर शम्मा जी को आज तकलीफ देते हैं, मैं और शम्मा जी मिलके करते हैं। अच्छा जी, यस। इज जाअत हुमुर रुसुलु, इज इन्होंने कहा। वैसे मैंने आपको बताया बहुत कुछ बन सकता है। अगर हम पिछली आयत आज ही कर रहे होते तो हम उसके साथ मिला सकते थे, और आज वाली आयत में भी इज ज़र्फ अपने बाद वाला जुमला जो मुदाफ इलैह है उससे मिलकर कॉलू के मुतल्लिक भी किया जा सकता है। ये बहुत तरह से बन सकता है, लेकिन हमने बहुत अरसे से हम इसको इसी रूल को फॉलो कर रहे हैं कि जब भी इज शुरू में आए, दरमियान में इसकी तरकीब बदल सकती है, और इसकी तरकीब बहुत तरह से आती है। इज जो है ये इसम भी होता है, ये हर्फ भी होता है। बाज दफा इज और इजा दोनों हर्फ होते हैं जिन्हें फुजाइया कहते हैं, उसका फिर मतलब होता है अचानक। तो ये देखना होता है। उसमें फिर इनके बाद क्या होता है आमतौर पे, जैसे इजा है उसके बाद फिर वो जुमला इसमिया आता है तो हम पहचानते हैं, फिर वो कॉन्टेक्स्ट से पता चल रहा होता है। खैर इसको छोड़ दें। इज जर्फ है, इसके बाद आम तौर पर इज और हैसु ये वो वाले जर्फ हैं जिनके बाद आना तो है मुदाफिल में, क्योंकि जर्फ मुदाफ ही बनते हैं, लेकिन इनके बाद मुदाफिल हमेशा जुमला होता है। इस जर्फ अपने मुदाफिल जुमले से मिलकर ये उज़कुर या उज़कुरू एक महजूफ फेल माना जाता है, उसका मफूल बिही मान लिया ग्रामर वालों। वैसे ये जो जर्फ होता है ये या तो मुतल्लिक बनता है फेल के,
या मफूल फी बनता है, लेकिन बस इसी तरह से मान लिया, ये सिंपल है। ठीक हो गया जी। अब जाअत हुमुर रुसुलु, अब इसमें ये जो इसका सारा जुमला फेलिया जो इसका जर्फ, इस जर्फ का मुदाफिल है बन रहा है, मैं उसका तर्जुमा कर रही हूँ। जब उनके पास रसूल उनके सामने से और उनके पीछे से आए। अब यहाँ पर अर रसूल का, जैसे हाफिज अब्दुल सलाम साहब ने इसका किया है कि उनके रसूल, क्योंकि अल लगा हुआ है तो, लेकिन आप चाहे रसूल ही कर दें। हाँ, एक सवाल यहाँ पैदा होता है कि ये जमा क्यों है? बस्तियां तो सिर्फ दो बताई हैं, तो मुसन्ना का सीगा भी आ सकता था। पीछे आद और समूद की बात चल रही है, तो इसकी भी मुख्तलिफ राय हैं। एक इसके बारे में ये है कि अलामती तौर पर दो बस्तियों का नाम लिया है, लेकिन रसूल जो पीछे अभी तक जितने भी हैं, जितने भी बस्तियों में जहां तक भी आए हैं, सबका जिक्र है। फिर दूसरा ये कि इसमें सिर्फ रसूल का मतलब सिर्फ रसूल ही नहीं होता, कोई भी हक पैगाम पहुंचाने वाले जो मोमिनीन है वो भी इसमें शामिल है। खैर, जो भी है इसका, आप चाहे हम रसूल का रसूल से ही कर लेते हैं, और हम ये देख लेते हैं कि बस्तियों का चाहे दो का जिक्र है, लेकिन ये ओवरऑल दो सिर्फ नाम के तौर पर, अलामत के तौर पर जिक्र की गई है। वैसे तो बहुत सारी थी, तो सबके रसूलों की बात हो रही, क्योंकि सबने ऊपर नीचे 19-20 के फर्क के साथ सबने अपने रसूलों के साथ एक जैसे सलूक किया। अच्छा, आगे क्या है? तो उन्होंने क्या कहा? हाँ, अभी ये नहीं लिखा कि क्या कहा, ये अन होता है, तफसीर डिटेल बता रहा है। जब उनके पास रसूल उनके सामने से या उनके आगे से और उनके पीछे से आए कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत मत करो। उन्होंने कहा, ये किसी का माइक ऑन है, बहुत देर से ऑन है, काइंडली म्यूट कर दें। मुझे होता है कि शायद आप कर लेंगे। अच्छा, तो उन्होंने कहा, अगर हमारा रब चाहता, लौ शाअ रब्बुना। अब ये लौ शर्तिया, ये शर्त और जवाब शर्त मिलकर ये जुमला फेलिया होकर कौलू के मकूला बन रहा है। उन्होंने कहा, अगर हमारा रब चाहता तो फरिश्ते उतार देता या फरिश्तों को नाजिल करता, या यूं भी कर सकते हैं इस्लाम ताकीद को, इसके साथ आप कर लें जरूर के साथ। अगर हमारा रब चाहता, वो जरूर जरूर वो फरिश्ते उतारता या नाजिल करता। बस बेशक हम जिसके साथ तुम्हें भेजा गया है, या जो कुछ तुम देकर भेजे गए हो, या जिसके साथ तुम भेजे गए हो, बस मजहूल में करना है, इनकार करने वाले या मुनकर। चले जी, आयत नंबर 15 की तरफ चलते हैं। मेरे ख्याल में आज और कोई नहीं सुनाएंगी, आज शायद किसी ने नहीं कोई तैयार कर पाई। आए शमा जी, मैं और आप मिलके करते हैं। आयत नंबर 15 आप करें, जैसा आपको आता है मैं इंशाल्लाह साथ साथ आपकी मैं बताती जाती करें जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़अम्मा, फा हर्फ इस्तिनाफिया है। अम्मा ये शर्त के लिए आ रहा है, और ये हर्फ तफसील भी कहलाता है, और इसका मतलब होता है जहां तक ताल्लुक है। और आदुन ये मुक्तदा बनकर आ रहा है, ये कलेक्टिव नाउन है। फस्तकबरू, फा यहाँ पर हो जाएगा। मैम फा क्या होगा इधर? हाँ, अब ये मैं बताने लगी थी, आप एक सेकंड रुकिएगा। जी। देखिए, ये जो अम्मा होता है ना, बेसिकली अगर लिसानुल कुरान में देखें तो ये हरूफ शर्त के अंदर आया हुआ है। इसके मुताबिक तीन हरूफ शर्त है, इन शर्तिया, लव शर्तिया और अम्मा। अम्मा के अंदर ना तीन माना पाए जाते हैं। ये शर्त भी पाई जाती है, बाज औकात ताकीद का माना भी होता है, और कभी कभार तफसील का भी। ताकीद और तफसील का हमेशा नहीं होते माने, कभी कभार होते हैं। शर्त का आमतौर पर हमेशा इसमें पाया जाता है। वो कैसे पता चलता है? इसके जो जवाब है ना, उस पे फा आएगा, और ये फा जजाइया होता है। हाँ, इस पे डिबेट है कि जो शर्त होती है उसको मस्ट है कि वो जुमला फेलिया हो। फिर ये जो कहते हैं कि ये शर्त है, तो वो कहते हैं यहाँ जुमला फेलिया महजूफ है, क्योंकि इसके बाद इसमी आता है। अब देखिए, यहाँ भी आद आ रहा है, ज्यादातर इसमी आता है। अब ये है कि बस आप ये अम्मा को शर्तिया कहें, फा जजाइया होगा। अब ये जो अम्मा शर्तिया है, इसके और इसके फा के बीच में जो इसम होगा, वो बहुत कुछ बनकर आ सकता है। वो ज्यादातर आपको मुब्तदा मिलेगा, कभी कभार खबर भी हो सकती है, कभी यहाँ पर वो मफूल भी कोई मिल सकता है, और कभी कभार शिबु जुमला कोई जर्फ या जार मजरूर भी मिल सकते हैं। वो रेयर है, ज्यादातर यही है। ठीक हो गया जी। तो ये मुब्तदा है, और आगे जो फा के बाद है ना सारा, वो सारी आप
इसकी खबर बना लेते हैं, ठीक है, यस। क्योंकि इसकी यस। खबर पे ये फा जज़ाइया आएगा। जी करें। यस मैम, इस्तकबरू फिल अर्दी बिगैरिल हक की, यहाँ तक ये खबर हो गई। इस्तकबरू फिल माजी है। काफ बा राम काफ बा रा इसका मादा है। इस्तकबरा यस्तकबिरु इस्तकबारुन बाब इस्तफआल से है। फिल अर्दी, और इस्तकबारू में जो फाइल है वो हम की जमीर है। फिल अर्दी ये मुतालिक हो जाएगा जार मजरूर होकर। बिगैरिल हक की, बगैर हक की ये हाल हो जाएगा मैम। जी इस्तकबरू। असल में तो हाल ही बनता है, अगर किसी को नहीं समझ आ रही इसी को भी बस मुतल्लिक कर ले। जी अब वैसे मैम। आप ठीक कह रही है माशाल्लाह। तो ये जुमला यस मैम। फेरिया खबर हो गया। यस मैम। इसका तर्जुमा कीजिए। अगर इसको हमने शर्त बनाया तो फिर इसका तर्जुमा होगा, तो रहे आद, तो उन्होंने जमीन में किसी हक के बगैर तकब्बुर किया। नहीं, अगर ये शर्त है तो उसके उसके जी। पहले वाले फा का मतलब जरूरी नहीं कि आप उसके फा को आप तो कहेंगी, तो जवाब शर्त वाले फा जी। जजाइया फा राबता का तर्जुमा होता है। अब इसका फिर। अगर तफसील के तौर पर आमतौर पर आता है ना, तो फिर ज्यादातर यूं करते हैं, फिर जहां तक रहे वो। जी। इसका बस जहां यूं तक कर दें। ताल्लुक है। हाँ कर भी सकती हैं, आप कर सकती हैं, लेकिन आप बस यूं कर दें फिर जो आद थे। ये जी। हाफिज अब्दुल सलाम साहब ने बहुत अच्छा है। फिर जो आद थे, आप करना चाहें तो कर सकती हैं, फिर जहां तक आद की बात है तो उन्होंने हम्म। क्या किया, जी करें। फिर जहां तक आद की बात है तो उन्होंने। जी मैम। जी करें करें, पूरा करें इस जुमले को जो अभी तक आपने किया है अम्मा का। यस मैम, फिर जहां तक ताल्लुक है आद का, या जहां तक बात है आद की, तो उन्होंने जमीन में किसी हक के बगैर तकब्बुर किया। तकब्बुर किया, बिल्कुल ठीक है। या वो जमीन में किसी हक के बगैर बड़े बन बैठे। देखिए तकब्बुर होता है, ये इसके दो माना आमतौर पर। एक होता है हक का इनकार करना और दूसरा दूसरों को हकीर समझना। अच्छा इनका क्या है, इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये जिस्मानी तौर पर बहुत टॉल, बहुत स्ट्रांग, और वाकई आप सबके इल्म में होगा कि जो पिछले लोग थे उनकी हाइट भी बहुत ज्यादा होती थी, उनकी एज भी बहुत ज्यादा होती थी। फिर ये इमारतें बड़ी जबरदस्त बुलंद बनाते थे। तो बड़ा एक इनके अंदर और भी बहुत सारी रीजन थी, इनके अंदर एक तकब्बुर था कि हम बहुत कुव्वत वाले हैं, हमें तो कोई नहीं मार सकता। तो ये उसके बारे में बात हो रही। तो फिर जहां तक आद की बात है, या फिर जो आद थे उन्होंने जमीन में हक के बगैर तकब्बुर किया, ये जमीन में हक के बगैर बड़े बन बैठे। आगे चले, वकालू, और उन्होंने क्या कहा, वहां से शुरू, मकूले से शुरू करें। यस मैम, मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, ये मकूला बन गया कालू फेल के लिए। और मन ये मुब्तदा है। अशद्दु इसकी खबर। मिन्ना मुतालिक, कुव्वतन ये तमीज बन जाएगा। और ये अशद्दु माशाल्लाह, जो है ये क्या इसम बात। तफजील है। जब इसमें तफजील होता है तो इसके बाद में कोई अगर मंसूब इसम आता है तो वो उसकी हमेशा तमीज होती है। शाबाश। देखिए असल में क्या होता है, ये जो इसमें तब्दील होता है ना, इसके लिए शर्त होती है, इसे सुलासी मुजर्रद से आना चाहिए, और उन अफाल से आना चाहिए जिनमें ये रंग और ऐब, जो अलवानो यूब है ना, वो उनसे ताल्लुक ना हो, क्योंकि उनका टेबल अलग है, वो अलग कैटेगरी में है। अगर कभी मजीदुल फी से कोई लाना पड़े या कोई अलवानो यू वाले इस्तेमाल करने पड़े, तो फिर ये पैटर्न थोड़ा इस तरह से आ जाता है कि इसके लिए फिर टिपिकल पैटर्न नहीं मिलेगा। फिर ये अशद्दु, अक्सरु, आजमू, ये दो तीन लफ्ज हैं, ये इस्तेमाल होंगे, और आगे वो फेल, उस फेल का ही मजदर आ जाएगा तमयीज बन के। लेकिन जैसे इन्होंने बहुत आसान तरीके से कहा, मुझे इनका तरीका बहुत अच्छा लगा। जरा आप बताएंगे आपने किस तरह बताया कि जब इसमें तब्दील, बताइए उसके बाद कोई मैम, मंसूब इसमें आता है। जब इसमें तफजील आ जाता है जुमले में, और ये हम्म। जुमला इसमें ही होता है जाहिर है, तो फिर जी, इसके बाद में आने वाला जो इसम मंसूब होता है तो वो उसकी तमयीज हुआ करता है। तमयीज बनता है, शाबाश, बहुत अच्छा माशाल्लाह। और वैसे तो यहाँ मिन्ना आ गया, और मिन जी। आ गया इसका मतलब है कि उससे ज्यादा, यस। कंपैरिजन एक तरह का आ गया। मिन्ना ना भी आता तब भी इस तशद्दुद का माना यही किया जाना था कि ज्यादा। ठीक है, जरूरी नहीं कि हम इसमें सबसे ज्यादा। अच्छा ये एक्चुअली रूल तो यही है कि मिन आए तो उससे ज्यादा, मिन ना आए तो वो सुपरलेटिव आएगा सबसे ज्यादा। लेकिन कभी कभार कुछ चीजें महजूफ होती हैं, या कुछ रू उसलूब होते हैं, करीना बोलते हैं इसको, कुछ पता चल रहा होता है इस इबारत का, उसमें मिन ना भी लगा हो तो उससे ज्यादा का तर्जुमा किया जाता है। लेकिन चले आप सिंपल रखें, यहाँ तो मिन खैर आया हुआ है।
तरकीब इन्होंने कर दी, ये जुमला इस्मिया यहाँ पर मकूला बन रहा है, तर्जुमा कर दो। और उन्होंने कहा, हमसे कुव्वत में कौन ज्यादा सख्त है या ताकतवर है। बिल्कुल बिल्कुल, और आप रूल को फॉलो करना चाहे तो मुब्तदा का पहले कर ले। कौन, हमसे, हम में से, जी। कुव्वत में ज्यादा सख्त है, यूं भी कर सकते हैं। बाकी हम में से कुव्वत में कौन ज्यादा सख्त है, ये तो बहुत ही अच्छा लग रहा है सुनने में। ठीक है। ये वैसे रूल्स फॉलो करना हो तो वो भी ज़हन में रखें, लेकिन बाज़ औक़ात उर्दू में तर्जमा करके देखें क्या हम इसी तरह बोलते हैं। शाबाश। आगे चलें जी। अवलम, हमजा, यहाँ पर हमजा इस्तिफाम है। वलम, वाओ इसमें होगा, वाओ अतफ होगा। जी लम, ये जाजमा है। और ये जब फेल मुजारे पर दाखिल होता है तो इसका जो मीनिंग है माजी में चला जाता है। जी, और ताकीदी नफी होगी। ताकीदी नफी होती है और जी। तर्जमा माजी में करेंगे। अच्छा, यहाँ पर ये वाव हमजा के बाद इसलिए आया है कि ये जो हमजा होता है ना, हमजा इस्तिफाम, ये इसके साथ जब भी हरूफ आतिफा आएंगे वो इससे पहले नहीं आ सकते, वो इसके जी बाद आएंगे। और हल हो तो हल के बाद आ सकते हैं, वाह हल हो सकता था, लेकिन वा आ नहीं हो सकता। तो ये हरूफ आतिफा से पहले ही आएगा इसलिए, वरना तर्जमा करते हो वही करेंगे और क्या। ठीक है जी। लम यरो, उन्होंने नहीं देखा। यहाँ पे यरो जो है ना, ये जरूर देखने की, आंखों से देखने के माना में नहीं है। ये जो रआ वगैरह होते हैं ना, ये कुछ इस तरह के जो, जिनके हमने आपसे एक स्लाइड भी कभी शेयर की थी, कम से कम जो सात हैं जो दो मफूल डिमांड करते हैं। जो जैसे वो जन्ना व खवातुहा, शायद आप किसी को याद हो। ये देखना पड़ता है कि ये किस माना में इस्तेमाल हो रहे हैं, उसके मुताबिक इनका एक या दो मफूल आते हैं। यहाँ पर ये सिर्फ देखने के माना में नहीं आ रहे। अगर सिर्फ देखने के माना में हो ना, तो वो एक तो उसके साथ मफूल एक आता है, दूसरा ये है एक तरह का खबर दी जा रही है। तो इसका भी यूं हो सकता है कि ये दो मफूल डिमांड कर सकता है। बाज दफा दो मफूल आगे जरूरी नहीं दो मफूल नजर आ रहे हो। ये जो अन्ना वगैरह होते हैं ना, ये भी दो मफूल के कायम मुकाम लिया जा सकता है इनको। चलें, करें जी। अन्नल्लाह अल्लाजी खलकहुम, यस मैम। यरो का अल्लाह लजी खलकहुम, ये बन रहा है अन्ना हरफ मुशब्बा बिल फेल। और अन्ना हरफ मुशब्बा बिल फेल आया तो इसके बाद में अल्लाह इस्मु जलाला मंसूब। और ये इस्मु अन्ना, इस्मु ठीक है। अन्ना। और अल्लजी खलकहुम ये पहले इसकी खबर खबर होती बता है। देती। अच्छा, आप इसको खबर कह रही हैं। यस मैम। बेशक अल्लाह, उस खबर ये है कि उसने पैदा किया। तो फिर आगे हुआ अशद्दु मिनहुम कुव्वा को क्या करेंगी? यस मैम, इसको हम दूसरी खबर बनाएंगे अन्ना की। अच्छा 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 अच्छा, आप इस तरह से चल रही हैं, ये भी इतना कोई गलत नहीं है। लेकिन अगर अब यूं रूल को, एक हमने जो अभी पिछले दिनों भी बहुत डिस्कस हुआ, हर क्लास में बाई चांस आ रहा था कि अल्लाह जी की फैमिली से पहले, यानी कि ये जो है ये मारफा के बाद आए तो उस मारफा के लिए सिफत बनते हैं। तो अल्लाह जी खाला का हूँ मौसूल सिला, अल्लाह लफ्ज जलाला की सिफत बना दे, मौसूफ जी। सिफत अन्ना की का इसम बना दे, और हुआ शद्दु मिनहुम कुव्वा को खबर बना दे। ठीक है। और अच्छा। किसी को अगर आपने जैसे बताया किसी को वो आसान लगता है तो चले ऐसे कर लेते हैं। ठीक है। चलें, ये मैं थोड़ा सा मैंने बता दिया है, आप अब इसको खोलें, बल्कि इसको भी ना खोलें। हुआ शद्दू की जल्दी से तरकीब कर दें, ये पीछे गुजर चुकी है इसकी, यस थोड़ा मैम। मन था। हुआ मुब्तदा, अशद्दु इसकी खबर, मिनहुम मुतालिक। और अभी हमने पढ़ा था ऊपर कि अशद्दु इस्मु तफजील जब आता है तो उसके बाद में शाबाश। मंसूब इस्म कुव्वतन, इसकी ये तमीज आ गई है। बिल्कुल ठीक तो है ये जी, जुमला माशाल्लाह। इसमें आओ। तो जुमले अब मैंने तरकीब मैंने बता अब दी है आपने अब। बताई तो ये जुमला इसमें होकर ये खबर बन गया, खबर अन्ना। ठीक है, और अन्ना अपने इसम और खबर से मिलके क्या बनाएंगी? ये मफऊल बन जाएगा फेल यारो। वेरी गुड माशाल्लाह, क्योंकि अन्ना जुमले को जुमला नहीं रहने देता उसको, ये ये मस्दर की मजदर तावील लेने मुअव्वल की, के साथ। मस्दर मुअव्वल बना देता है। ठीक है। मस्दर एक होता है असली, जो ओरिजिनली ऐसा ही होता है नेचुरली, उसे मस्दर स्वाद से कहते हैं सरीह, हा। और जो दूसरा है उसे मस्दर मुअव्वल जो बनाया जाता है, वो आमतौर पे कोई जुमला फेल या को अगर बनाना हो मस्दर, तो उससे पहले ये अन्ना वगैरह ला कर इस तरह से। ठीक हो गया जी। तो ये मफूल बन गया यरौ का, और यरौ फेल अपने फाइल, और मफूल भी से मिलकर जुमला फेलिया हो गया। और ये लम की वजह से यरौ जो है ये मजूम हुआ हुआ है, फाइल इसका नजर आ रहा है। तर्जुमा कर दूंगी।
اور کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ بے شک اللہ جس نے انہیں پیدا کیا وہ قوت میں ان سے زیادہ سخت تھے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہترین، میں ایسے ریپیٹ نہیں کری، شاباش، آئیں جی آگے چلتے ہیں. وَقَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. یس میم. واؤ اس یہاں پر میم استنافیہ ہوگا. اچھا چلیں ٹھیک ہے، پہلے کانو فعل ماضی، اور اس میں کانو، اس میں ایک اسمو کانو ہوگا تو وہ ہم ہے اس میں ضمیر، اور اس کی خبرو کانو ہے یہ جہادون. بھی بالکل صحیح. آیاتنا متعلق ہے یہ جہادون. بالکل صحیح. کانو اپنے اسم و خبر سے مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا. ترجمہ کرتے ہیں. اور وہ ہماری آیات کا انکار کیا کرتے تھے. ماشاء اللہ، کیا کرتے تھے. آپ نے یہ ترجمہ کیوں کیا؟ آپ نے بہت اچھا ترجمہ کیا. یس میم کیونکہ یہاں پر یہ کانو کی وجہ سے میں نے یہاں پر یہ ترجمہ نہیں، کیا. اکیلے کانو کی وجہ سے نہیں ایسا جی، کرتے، کیونکہ کانو تو بعض ماضی بعید میں بھی فعل چلا ماضی، جاتا کرتے تھے، یا انہوں نے کیا تھا. کیونکہ اس فعل کو ایسے کیوں؟ مضارع. جی مضارع سے پہلے کانا آیا ہے. جی. ماشاء ہوں. اللہ، سب نوٹ کر لیں اگر کوئی بھول گئی ہے. فعل مضارع سے پہلے کانا آ جائے تو اس کا ترجمہ ماضی استمراری میں کرتے ہیں. وہ کر رہے تھے، وہ کیا کرتے تھے. تو یہاں پہ یہ جو یجحدون کا دیکھیں، یہاں پہ وہ بھی تو ہو سکتا تھا، یہ جو یکفرون، وہ بھی تو انکار کرنا ہوتا ہے. لیکن فرق ہے ان دونوں کے انکار کرنے میں. جو یس جہدہ میم. ہوتا ہے یہ اس چیز کا انکار کرتے ہیں جس کا دل میں اقرار ہے. آپ یوں سمجھ لیں علم ہے اس چیز کا کہ یہ صحیح ہے. علم کے باوجود اگر کوئی انکار کرتا ہے تو اسے جہدہ کہیں گے، اور اگر علم کے بغیر کوئی کرتا ہے تو وہ کافرہ ہے. جانتے بوجھتے انکار کرنا، جب یہ با کے صلہ سے، یہاں پہ با کے صلہ سے آ رہا ہے نا، تو جانتے بوجھتے انکار کرنا اور سختی سے انکار کرنا، یہ اس کے معنی میں یہ چیزیں پائی جائیں گی. شاباش. چلے جی، بہت اچھے انہوں نے ترجمہ کیا. میرا خیال ہے مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے، پھر بھی چلے میں ایک بار کر دیتی ہوں. آیت نمبر 15، کہاں سے؟ یہاں سے. فَأَمَّا عَادٌ، تو جہاں تک رہے عاد، یا تو جو، بس جو عاد تھے انہوں نے زمین میں حق کے بغیر تکبر کیا، یا زمین میں حق کے بغیر بڑے بن بیٹھے، اور انہوں نے کہا ہم سے قوت میں کون زیادہ سخت ہے. یا کون کو شروع میں لے آئے اگر آپ نے مبتدا کو پہلے کرنا ہے. اور کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ بے شک اللہ جس نے انہیں پیدا کیا وہ ان سے قوت میں زیادہ سخت ہے، اور وہ ہماری آیات کا انکار کیا کرتے تھے. چلے جی آیت نمبر 16 کی طرف چلتے ہیں، کیونکہ ماشاءاللہ کوئی اور بھی سنانا چاہ رہی ہیں. سائرہ صاحبہ سنانا چاہ رہی ہیں. آئیں سائرہ جی، آپ سے سنتے ہیں، اس کے بعد شمع جی آپ کو پھر میں تکلیف دیتی ہوں. آئیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آیت نمبر 17 اب آپ کیجیے. جی 17 نہیں، ابھی ہم 16 فا کرنے لگے ہیں. 16. 16 جی. فا حرف عطف ہے. ارسلنا فعل ماضی. را سین سین لام مادہ. ارسلہ یرسلو باب افعال سے. نا یہ فاعل ہوئے گا اس کا. علیہ. آواز شاباش. جی مجھے آ رہی ہے. یہ دیکھیں انہوں نے کہا نا فائل ہوگا. اگر کسی بہن کو پہچاننے میں مشکل ہونا کہ یہ جو نا ہے فائل بن رہا ہے یا مفعول، تو اس نا سے پہلے اگر یہ پہلے والا حرف اگر ساکن ہو نا، اس پر یہ جزم والی علامت ہو. ویسے جزم اصل میں فعل کو کہتے ہیں، مضارع والے کو، لیکن چلیں اس سے پہلے والا حرف پہ اگر جزم کی علامت ہو، وہ مجزوم ہو، تو آپ سمجھ لیں کہ یہ نا یہاں فائل بن رہی ہے. اور اگر اس لام پر زبر ہوتی ارسلا نا، تو پھر یہ نا مفعول بھی ہونا تھا. یہاں پر فائل بن رہا ہے. شاباش، ٹھیک ہے جی. علیہم اس کے متعلق ہو گیا. ریحن کو کیا بنائیں گے؟ ریحن یہ مفعول ہو جائے گا اس کا. اور سرسرن؟ یہ ریحن کی صفت ہو جائے گی. ماشاء اللہ، بہت اچھا. اور فی ایام ناحسات؟ یہ ایام ناحسات یہ مرکب توصیفی ہو کے مجرور ہو جائے گا، اور یہ جار مجرور مل کے متعلق ہو جائے گا.
متعلق کے فعل ہو گیا ارسلنا کے. ویری گڈ. ارسلنا فعل اپنے فاعل اور اپنے مفعول بھی, اور یہ جو یہاں پہ دو متعلقان نظر آ رہے ہیں, ویسے ابھی آگے بھی آ رہا ہے لیکن چلے یہاں تک کا پہلے کر لیتے ہیں. ان سے مل کر جملہ فعلیہ ہو گیا, اور انہوں نے پیچھے اس کو فا کو عاطفہ بنایا, پیچھے عطف ہو رہا ہے. ترجمہ کریں گے. اور ہم نے بھیجی ان پر ایک تند ریز ہوا. ٹھیک ہے, نحوست کے دنوں میں. ٹھیک ہو گیا. بہت اچھی کوشش سائرہ صاحبہ, ماشاء اللہ. اب یہاں پہ 1 منٹ رکیے گا, میں 2 باتیں شیئر کرنا چاہوں گی. فَأَرْسَلْنَا, اب اللہ تعالیٰ پھر ہمیں بتا رہے ہیں کہ انہوں نے پھر بھیجا ان پر. کیا بھیجا, یہ ہمیں قرآن پاک کے باقی حصوں سے پتا چلتا ہے کہ ان پر 7 رات اور 8 دن مسلسل ایک تیز ہوا تھی. اور ایک عام تیز ہوا نہیں تھی, ایک تو بہت تیز تھی, پھر بہت ٹھنڈی, اور بہت شور تھا. سرن ہوتا ہے, ویسے اس کا مطلب اصل میں ہوتا ہے باندھنا کسی چیز کو, کیونکہ دیکھا جائے تو سردی بھی انسان کو باندھ کے رکھ دیتی ہے. خیر, اب سرن کا بس اتنا یاد رکھ لیں, سخت ٹھنڈی اور شور والی. اب یہاں پر آگے جو ہے نا, فی ایام ناحسات, یہ ناحس کو سمجھیے. اگر نون ہا سین ہا کے نیچے زیر ہونا تو اس کا مطلب ہوگا منحوس. منحوس کے ساتھ ترجمہ کریں گے. اگر ہا کے اوپر جزم ہونا, نحس, تو اس کا نحوست کے ساتھ کریں گے. ان میں تھوڑا سا فرق ہے, ٹھیک ہے. تو آپ اس کو منحوس کے ساتھ کہیں گے, نحوست کے ساتھ نہیں کریں گے. تو ناحسات اور مختلف یہ دونوں الفاظ استعمال ہوئے ہیں قرآن پاک میں, ٹھیک ہے. تو اس کا بہتر ہے کہ منحوس کے ساتھ, ویسے اس میں بھی ایسا کوئی اتنا حرج نہیں ہے, لیکن یہ میں ڈکشنری سے آپ کو تھوڑا سا گائیڈ کر رہی ہوں. تو اب اگر فلو میں کریں, پھر ہم نے ان پر سخت طوفانی ہوا, یا سخت, آپ کہہ رہے اسے تند بولتے ہیں, یہ پیش کے ساتھ ہے, تند و تیز ہوا بھیجی. اور اس والے متعلق کو ذرا اور اگر بہتر کریں, ترتیب دیں, تو پھر ہم نے ان پر کچھ منحوس دنوں میں تند و تیز ہوا بھیجی, یا سخت طوفانی ہوا بھیجی. اچھا, یہاں پہ نوٹ فرما لیجئے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے مطابق منحوس نہیں ہے, یہ ان کے مطابق, جسے وہ ان کے دنوں کو وہ کسی کو اچھا سمجھتے تھے, خوش بختی کا, کسی کو منحوس, تو یہ ان کے مطابق ہے. ہمارے دین میں, ہمارے اسلام میں یہ کسی چیز کا شگون اس طرح سے لینا یہ بالکل مناسب نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تو اور باقی اگر وہ کسی دن کو منحوس سمجھتے بھی تھے, تو اب دیکھیں ان پہ پورا 1 ہفتہ عذاب آیا. اب وہ کسی کو نہیں علم کہ پورا 1 ہفتہ وہ اوپر سے نیچے پٹخا جاتا رہا ان کو, یا وہ مر گئے تھے, اور لیکن عذاب پورا 7 راتیں اور 8 دن جاری رہا. تو اس میں دن تو سارے آ گئے, کوئی منحوس تھا یا نہیں تھا. باقی نحوست تو شرک کی ہوتی ہے, کفر کی ہوتی ہے, اپنے اعمال کی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. باقی قرآن پاک کے دوسرے حصے سے پتہ چلتا ہے ہمیں, پھر وہ اس طرح ہو گئے تھے جیسے کہ گویا کے کھجور کے تنے, خاویہ, کھوکھلے, یعنی کہ اس طرح سے جیسے جڑ سے کٹے ہوئے کھجور کے تنے, کیونکہ وہ ٹال بہت تھے, بہت لمبے تھے, تو لمبے لمبے لوگ سوچیں آپ زمین پہ لیٹے ہوئے سارے, یہ ان کا حال تھا. ٹھیک ہو گیا جی. آگے پھر یہ متعلق بننے جا رہا ہے, لام تعلیل, لام کئی آ رہا ہے, اور یہ اپنے بعد والے سارے حصے سے مل کے اس کو بھی متعلق کر دیں گے. یہ نزیق کا ہوں, اس پہ ذرا بتائیں, کھولیں اس کو طاہرہ صاحبہ. جی, یہ لام تعلیل ہے. نوزی کا یہ فعل مضارع منصوب ہے لام تعلیل کی وجہ سے. اور زال واو کاف مادہ ہے, باب افعال سے. ازاکا یوزیکو, یہ نوزیکو ہے, اس میں نحنو فاعل ہے, اور یہ ہم مفعول ہو جاتا. شاباش, کرتی جائیں. جی جی. از- عذاب, یہ عذابہ یہ دوسرا مفعول ہوگا, اور یہ چیزی یہ مضاف الیہ ہے, اور یہ یہاں پہ عذابہ مضاف بھی بن رہا ہے, اور یہ چیزی مضاف الیہ, یہ مرکب اضافی ہو کے نوزیکا کا دوسرا مفعول ہو جائے گا. بالکل صحیح ہے. اور فی الحیاتی دنیا, فی الحیاتی دنیا یہ متعلق ہو جائے گا. شاباش. تو فعل اپنے فاعل اور اور دونوں مفعول متعلق اور متعلق سے مل کے جملہ فعلیہ ہو کر. اب کیا ہے, سب کو پتہ ہے, بس ٹھیک ہے, زیادہ ڈیٹیل میں نہ جائیں کہ اس کے بعد ان چھپا ہے, تفصیل میں کرنی ہے ان کے لیے بھی ٹھیک ہے, نہیں کرنی تو اس کو جار مجرور کو پیچھے متعلق کر سکتے ہیں.
तर्जमा करते ताकि हम चखाएं उन्हें रुसवाई का अजाब दुनिया की जिंदगी में। हैं। बहुत अच्छा, बिल्कुल सही है। मैं इसको थोड़ा सा तरतीब दे देती हूँ, बाकी आपने बहुत अच्छा किया, माशाल्लाह। तो ये है, ताकि हम उन्हें दुनिया की जिंदगी में जिल्लत का रुसवा, जिल्लत आमेज कह लें, जिल्लत का या रुसवा कुन अजाब चखाएं। और इसका यूं भी कर सकते हैं कि उसका मजा चखाएं, ये थोड़ा और बेहतर हो जाता है। आगे जी, वाला अजाबुल आखिराती अखजा। लामे इब्तिदा है ये। हम्म। अब यहाँ से नया जुमला शुरू हो अज, सकता है। हम्म। अजाबू ये मुजाफ बन रहा है। अल आखिरती अखदा ये मुरक्कब तौसीफी होके मुजाफ इले हो जाएगा। ठीक है। सही है जी। नहीं रुकिए, मुरक्कब तौसीफी अब नहीं बना सकती ना। अगर आप अल आखिरा को मौसूफ बनाती है तो उसकी सिफत पे भी तो अल आना चाहिए ना। जी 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 जी। तो बस। ये फिर इसका जी, तो ये इसमें तफसील फिर ये क्या बनेगा? जी, ये खबर नहीं बना समझ लीजिए, में अल आया। अजाबु अच्छा अच्छा। वाला, अल वाला जी समझ अजाबुल आखिरा गया। को हाँ मुब्तदा और अखजा को खबर बना लें। ये मुरक्कब इजाफी होके मुब्तदा हो जाएगा और ये अक्सा इसको तफसील की खबर हो जाएगी। बिल्कुल ठीक है। जी। और ये वाव हालिया है। हुम मुब्तदा, ला नफी का, युन सरूना ये फेले मुजारे, सॉरी मुजारे मजहूल है। वाव नाइबुल फाइल है। ठीक है। जी। और ये खबर हो जाएगा। मुब्तदा और शाबाश। खबर मिलके जुमला इस्मिया हो जाएगा। ठीक है, इसको पीछे अतफ ये कर देंगे, हाल। जुमले को जुमले पर अतफ हो जाएगा। और ये अच्छा, चले अगर हाल बनाना चाहती हैं, ठीक है। ठीक हो गया जी, तर्जमा करते हैं। जी। और यकीनन आखिरत का अजाब ज्यादा रुस्वा कुन है और वो ना मदद किए जाएंगे। बिल्कुल ठीक है, वो मदद ना किए जाएंगे या उनकी मदद नहीं की जाएगी, ये ज्यादा ठीक है, वो मदद ना किए जाएंगे। बिल्कुल सही है जी, माशाल्लाह बारकल्लाह फीक, बहुत अच्छी कोशिश। मैं एक दफा इसका तर्जमा और कर देती हूँ। इन्होंने कोई चीज नहीं छोड़ी, इन्होंने सारी चीजें यहाँ पर तरकीब में वो पूरी कर दी, और तर्जमा भी इन्होंने बहुत अच्छी कोशिश की है, माशाल्लाह। बाकी इसमें आप ये देखें कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आखिरत का अजाब जो है वो अखजा, अफालू के वजन पर, वो ज्यादा रुसवा कुन, ज्यादा जलील करने वाला, रुसवा करने वाला है। ठीक है। और देखें, दुनिया में कभी कोई तकलीफ हो तो इंसान को कहीं ना कहीं से उम्मीद होती है कि कोई हेल्प हो जाएगी, कोई मदद मिल जाएगी, कोई टल जाएगा या वक्त गुजर जाएगा। वहां पर यह है कि वो मदद नहीं किए जाएंगे। इसी तरह ही होगा। ठीक है जी, इसका एक दफा मैं तर्जमा फिर कर देती हूँ। आयत नंबर 16। फिर हमने उन पर चंद मनहूस दिनों में सख्त तूफानी हवा या सख्त तुंद व तेज हवा भेजी, ताकि हम उन्हें दुनिया की जिंदगी में, अल हयात दुनिया यहाँ पर जो है ये असल में मुरकब तौसीफी है, लेकिन इसका तर्जमा मुरकब इजाफी की तरह ही करते हैं, दोनों तरफ से कर सकते हैं। ताकि हम उन्हें दुनिया की जिंदगी में अजाब खिजी, रुसवा कुन अजाब, रुसवाई का अजाब, अगर आप प्रॉपर करना चाहती हैं मुरकब इजाफी की तरह, जिल्लत का अजाब, रुसवाई का अजाब चखाएं या उसका मजा चखाएं। और यकीनन, ये लाम लाम ताकीद, लाम इब्तदाइया, और यकीनन आखिरत का अजाब ज्यादा, बल्कि आप चाहे ज्यादा के साथ भी कर सकती हैं, यहाँ पे चूंकि इसके बाद मिन नहीं आ रहा तो सबसे ज्यादा रुसवा कुन है, यूं भी कर सकते हैं। और वो मदद ना किए जाएंगे। आयत नंबर 17। जी, एक और हैंड किसी ने रेज किया है, माशाल्लाह आयशा आई हैं। जी, आए आयशा। आखिर दोनों आयत फिर अस्सलाम आपसे वालेकुम। करवा देते हैं। वालेकुम अस्सलाम अस्सलाम और रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आखिरी आयत तो आज की बहुत छोटी सी है, ये बस है जी लंबी, किसे करें जी? आयत नंबर 17। जी इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव हर्फ अतफ, अम्मा हर्फ तफसीलिया शर्तिया, सामूदु इसमें है मुब्तदा, और या फा जवाबु शर्त, इसको जवाबु शर्त बनाए। जी, अम्मा ज्यादातर आपको शर्तिया ही मिलेगा, क्योंकि उसके जवाब पर जी आगे ना वो आ, फा। फा जजाइया मिलेगा, और उससे जी पहचाना जाता है कि ये अम्मा यहाँ पर शर्तिया ही है।
باقی میں نے بتایا जी تھا اس کے بارے میں رائے ہے کہ یہاں پہ فعل محذوف ہے، وہ شرط والا تھا، اور یہ آگے جواب شرط آ رہا ہے، لیکن بعض کہتے ہیں نہیں فعل نہیں تھا، اما کے ساتھ یہ اسم پر جملہ اسمیہ پر ہی آتا ہے، چلیں جو بھی ہے، بس یہ اما जी شرطیہ ہے، یہ فا جزائیہ اور رابطہ ہے، آگے چلیں جی۔ हदैना फेले माजी और नून इसका फाइल है, हा दाल या बाबे दुआत से। ٹھیک ہے हम मफूल बिही, फेल अपने फाइल और मफूल बिही से मिलकर खबर सामुद का। और फा हरफ अतफ इस्ताजा। پہلے اس کا ترجمہ کر لیں۔ अच्छा, और रही बात सामूद की, तो हमने उन्हें राह हिदायत दिखाई। ٹھیک ہے شاباش، جہاں تک بات، جہاں تک سمود ہے، جہاں تک سمود کی بات ہے، یا جو سمود تھے، اور جو سمود تھے تو ہم نے تو کے ساتھ، تو ہم نے انہیں راستہ دکھایا۔ اچھا اب دیکھیں یہ جو ہدایت ہے نا، یہ ہماری ڈکشنری کے مطابق تو یہ 5 مختلف معنی میں قرآن پاک میں استعمال ہوا یہ لفظ، بہت ڈیٹیل ہے۔ راستہ دکھا دینا، کسی کو راستے پہ چلا دینا، اس پر دماغ کا، ذہن کا، سوچ کا اس پر مطمئن ہو جانا، دل کا مطمئن ہو جانا، اور پھر منزل تک پہنچا دینا، کم از کم 5 معنی میں ہے۔ تو یہاں پہ یہ ضروری نہیں ہے کہ یہ کبھی یہ لفظ استعمال ہو تو سارے معنی آئے، زیادہ تر ایک ایک معنی ہی آتا ہے۔ تو یہاں پر اب کس معنی میں آیا ہے؟ صرف راستہ دکھا دینا کے معنی میں، ٹھیک ہے؟ रास्ता दिखाना। ہاں بس जी راستہ دکھا دیا، یہ وہ والی ہدایت ہے۔ ایک ہوتی ہے ہدایت توفیق، وہ نہیں ہے یہ، جس میں توفیق نہیں ہے ابھی، صرف اللہ تعالیٰ نے راستہ دکھایا ہے، تو ہم نے انہیں راہ دکھائی، راستہ دکھا دیا۔ آگے چلیں جی۔ فاستحبوا، تو انہوں نے پھر کیا کیا؟ फस्तबु फा हरफ अतफ इस्तेहाबु फेल माजी, वाव इसका फाइल, हा बाबे इस्तेफाल से। और अल अम्मा मफूल बिही। الاما، अ, اس کو अच्छा, نرمی سے پڑھے، اما نہیں، ہاں۔ अल अमा जी ہوں، मफूल बिही। अलल हुदा जार मजरूर मुतल्लिक इस्तेहाबु। फेल अपने फाइल और मफूल और मुतल्लिक से मिलकर जुमला फेलिया होकर मा, अ, मातूफ हुआ पिछले ٹھیک ہو फेल گیا، पर। یہاں تک کا ترجمہ کریں۔ फिर उन्होंने उन्होंने रास्ते के बदले में अंधा रहने को पसंद किया। राह ٹھیک ہے، रास्ता। بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا یہاں پر کیا ہے، یہ جو ہے نا ہا با، یہ باب استفعال سے جب آتا ہے، اس کے اصل میں معنی ہوتا ہے کسی کو کسی پر ترجیح دینا، ترجیح ہوتا ہے کسی کو ان کے آپ زیادہ اہمیت دے رہے ہیں، تو یا پسند کرنا۔ اب جس چیز کو پسند کر رہے ہیں، یعنی کہ جس چیز کو پرائورٹی دے رہے ہیں، ترجیح دے رہے ہیں، وہ مفعول وہ ایسے ہی آتا ہے، لیکن جس چیز کے اوپر دے رہے ہیں وہ الا کے صلہ سے آتا ہے۔ اگر کسی کو یاد رہے ٹھیک ہے، نہیں تو چھوڑ دیں، اس الا کا یہ صلہ ہے یہاں پر، اس کا مطلب ہے کہ ہدایت کے اوپر ترجیح دی جا رہی ہے، وہ پسند کر رہے ہیں ہدایت کے اوپر۔ پھر ترجمہ اس کا بعض بار یوں کرتے ہیں کہ ہدایت کے مقابلے پر، یوں بھی کیا جاتا ہے۔ پھر انہوں نے ہدایت کے مقابلے پر اندھا رہنے کو، अंधा। اندھے پن کو پسند کیا۔ یہ امن ہوتا ہے، عین مین چھوٹی یہ امن اصل میں تھا۔ اچھا اس کا ہوتا ہے یہ اندھا پن یا اندھا ہونا۔ چلیں آگے چلیں۔ फा हरफ अतफ आखजा फेल माजी, और फेल माजी हमजा खाजाल से आखजा या कुछ बाबे नून, हम इसका मफूल है, और साइकतु अजाबी मुरक्कब इजाफी होके ये फाइल है। ٹھیک ہے، तो उन्होंने न तो उन्हें पकड़ लिया गया। साइकतु साइका نہیں पकड़ پکڑ लिया, لیا گیا ہوتا تو یہ مجہول ہوتا اگر، पकड़ लिया जी, तो آگے उन्हें فائل آ رہا، पकड़ فائل लिया, نے پکڑا ہے، ہاں۔ तो उन्हें पकड़ लिया। अ, साइकतु ये जिल्लत के अज़ ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو میں تھوڑا بتا دیتی ہوں۔ یہ پہلے تو یہ دیکھیں العذاب الہون، یہ موصوف صفت، یہ سائقہ کے لیے مضاف الیہ بن رہا ہے، ٹھیک ہو گیا، سائقہ हाँ العذاب الہون۔ اچھا ہون جو ہے نا، ہا واو نون، بیسیکلی یہ مصدر ہے یہاں پر۔ जी مصدر کبھی इस کبھار اس میں فاعل اور اس میں مفعول کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے، خاص طور پہ جب اس طرح آئے نا، تو हाँ کہ جی اس میں فاعل نہیں ہے، مصدر آ کے اس میں فاعل کا، اس میں مفعول کا معنی دے رہا ہے، تو اس میں پھر نا مبالغہ پیدا ہو جاتا ہے۔
تو اب یہاں پر اس کا ترجمہ پھر کریں گے اسم الفاعل کی طرح کہ ذلت ذلیل کرنے والے عذاب کی کڑک. تو انہیں ذلیل کرنے والے عذاب کی کڑک نے پکڑ لیا. دیکھیں لاسٹ میں نے کلاس میں آپ کو بتایا تھا سائکا کا لفظ استعمال ہوا تھا پچھلی جی دفعہ آخری آیت نمبر 13 میں. اس میں نے بتایا تھا یہاں پہ سائکا کے معنی میں نہیں استعمال ہوا کیونکہ وہاں پہ تھا کہ سائکا جو تھی میں نے انہیں سائکا سے ڈرا دیا ہے. کیسی سائکا؟ جو کہ عاد اور سمود کی سائکا جیسی ہوگی. وہاں پہ سائکا عذاب کے معنی میں تھا کیونکہ عاد اور سمود میں سائکا کا جو صحیح عذاب تھا جو ان کے سائکا اگر بجلی کی کڑک کی صورت میں لیں تو وہ سمود کے پاس آیا تھا، وہ عذاب عاد کے پاس نہیں تھا. تو وہاں پہ سائکا بمعنی عذاب تھا. یہاں پہ سائکا کے معنی میں ہی ہے. اور سائکا کا کیا معنی میں نے لاسٹ میں بتایا تھا؟ ایسی بجلی جس میں آواز بھی ہو اور روشنی بھی ہو اور جس چیز پر گرے اسے بس بھسم کر دے. ٹھیک ہو گیا؟ یہاں پر اپنے اصلی معنی میں استعمال ہو رہی ہے. پھر انہیں ذلیل کرنے والے عذاب کی کڑک نے پکڑ لیا. اور اگر کسی کو یہ میری بات سمجھ نہیں آئی نا مصدر والی، آپ ٹھیک ہے آپ یوں کر دیں کہ ذلیل کرنے والا چاہے نہ بھی کرے، ذلیل رسوا کن عذاب نے، جی چنگھاڑ بھی کہہ سکتے ہیں، جی کہ بالکل کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور باقی جو صحیح چنگھاڑ ہوتی ہے نا وہ ہوتی ہے یہ صیحہ. ٹھیک ہے. یہ جو ہے نا قوم سمود، ایکچولی ان پہ بہت طرح کے الفاظ قرآن پاک میں ان کے لیے استعمال ہوئے. ان کے لیے سائکا کا لفظ بھی ہے، ان پہ عذاب بھی کم از کم یہ 3 ان کے لیے ہے قرآن پاک سے پتہ چلتے ہیں. سائکا بھی تھا، یہ رجفہ زلزلہ، اور یہ سہیہ چنگھاڑ بہت تیز آواز، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے الفاظ ان کے لیے استعمال ہوئے عذاب یہ 3 ہی پتہ چلتے ہیں. ان کے لیے دمدمہ کا لفظ استعمال ہوا، تدمیر یہ جو تباہ کرنا، خیر وہ تو باقی ویسے استعمال ہوئے. عذاب 3 ہے. ٹھیک ہے. یہاں پہ سائکا اپنے اب اصل معنی میں استعمال ہو رہی ہے جو کہ قوم سمود پہ. میں پھر بتا رہی ہوں قرآن پاک سے ہی پتہ چلتا ہے کہ ان 3 عذاب ان پر آئے. ان پر بجلی کی کڑک بھی آئی، زلزلہ بھی، اور اتنی زوردار آواز تھی کیونکہ وہ پہاڑوں میں رہتے تھے نا، پہاڑ تراش کے بڑے پراؤڈ تھے اس چیز پر کہ یہ جو ہم نے پہاڑوں کو تراشا ہے، یہ پہاڑوں کے اندر تو کوئی چیز ہمیں تباہ ہی نہیں کر سکتی، ہم کبھی نہیں ختم ہوں گے، کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی. تو ان کو اس کے مطابق ایسا عذاب آیا کہ اونچی آواز تھوڑی سی بھی زیادہ ہو جائے وہ برداشت نہیں ہوتی انسان سے، انسان کی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے. اور یہ اتنی زیادہ تھی کہ ان کی ڈیتھ ہوگی. اس سے اندازہ کریں. اور ایک قیامت کا بھی ایک ہوگی یہ آواز. اللہ تعالیٰ سب پہ رحم کرے. ٹھیک ہو گیا جی؟ چلیں جی آگے چلیں. بیما کانو یکسیبون. با سببیہ ہے، حرف جر سببیہ ہاں ما بالکل. موصولہ، اور کانو فعل ناقص اسم ہم واو، یکسبون فعل مضارع معروف، اور کاف سین با باب دعات سے ہم اس کا فائل. ٹھیک اور ہے. یہ اسم قانون ہے. اور نہیں، یہ اسم قانون نہیں ہو سکتا. خبر اسم قانون، ہوگا خبرو خبر قانون. شاباش. جی خبر آپ کو پتا ہے نا کچھ بھی ہو سکتی ہے. جی خبر اسم فعل بھی ہو سکتی ہے، جملہ بھی ہو سکتی ہے، مفرد مرکب اور شبہ جملہ بھی. لیکن اس کا اسم ہو گیا واو ضمیر یا ہم، اور خبر ہوگی یکسبون جملہ فعلیہ. اپنے اسم یہ اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ ما سلا موصولہ کے لیے صلہ، موصول صلہ مل کر مجرور ہو گئے با حرف جر کے لیے، اور یہ جار مجرور کو کسی متعلق کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ترجمہ کر دیں. ہے بات سببیہ، کریں ترجمہ. اس وجہ سے جو وہ کمایا کرتے تھے. شاباش. کمایا کرتے تھے یا کمائی کرتے تھے، کیونکہ یہاں پہ مضارع سے پہلے کانا آ گیا تو یہ جی ماضی استمراری میں پھر ترجمہ کیا جاتا ہے. چلے جی، انہوں نے بہت اچھا کیا ماشاءاللہ. میں ایک بار پھر بھی آپ کو جلدی سے دیکھ لیتے ہیں. آیت نمبر 17 اس کو چلیں. وہ اما سمود، اور جو سمود تھے، یا جہاں تک رہے سمود، اس کو بہت طرح سے کر سکتے ہیں لیکن اما شرطیہ کا بس ٹھیک ہے. اور جو سمود تھے تو بس ہم نے نہیں، بلکہ اس کا تو سے کریں اس والے، یہ فا جزائیہ ہے. اور جو سمود تھے تو ہم نے انہیں راستہ دکھایا، پھر انہوں نے ہدایت کے مقابلے پر یا ہدایت پر اندھے رہنے کو پسند کیا. پھر انہیں آپ دیکھیں یہ جو ہم آیا ہے نا مفعول پہلے، یہ اس لیے آیا کہ ہم ضمیر تھی اور مفعول ضمیر ہے اور فاعل ظاہر ہے. اس میں ضمیر نے پہلے ہی آنا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس میں حسر پیدا ہو رہا ہے. آپ نارمل ترجمہ کر سکتے ہیں.
आप पहले फाइल का करें, फिर उन्हें या फिर चले, हाँ ठीक है, इसमें से फाइल इस बन वैसे मफूल का ही पहले रहा है लेकिन हसर के बगैर। फिर उन्हें जलील करने वाले अजाब की कड़क ने पकड़ लिया। अब यहाँ से भी पता चल रहा है आगे अजाब का लफ्ज अलग से आया है, तो साइका यहाँ पर अपने असली माना में इस्तेमाल हुआ है, ये लफ्ज यहाँ पर अजाब के माना में नहीं, आगे अजाब अलग से भी आ रहा है। फिर उन्हें जलील करने वाले अजाब की कड़क ने पकड़ लिया, बवजह इसके जो वो कमाई करते थे, कमाया करते थे। चले जी आज की आखिरी आज की तरफ चलते हैं। आए आयशा आप ही कर दें, कोई और तो जी नहीं किसी ने हैंड वाव। रेस किया? नहीं, ठीक है करें। वाव हरफ अतफ नज्जैना फेले माजी, नहनु फाइल, नून जीम या बाब तफईल से, और अल्लजी इसमें मौसूल, आमनु फेले माजी, वाव फाइल, वाव इसका फाइल, हमजा मीम नून बाब इफाल से, और अल्लजी का शाबाश, ये सिला। ठीक है। और आमानु फेल अपने फाइल से मिलकर जुमला फेलिया होकर अल्लाह जीना इसम मौसूल के लिए सिला, मौसूल सिला मिलके क्या बनाएंगी? ये मफूल बनाए हूँ नज्जैना। शाबाश, बिल्कुल ठीक है। अच्छा, यहाँ पे एक छोटी सी बात होती है, अगर कभी किसी को समझ ना आ रही हो ना, बाज दफा ये जो अल्लाह जी वाली फैमिली फाइल या मफूल बनते हैं तो अक्सर स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। आमतौर पर देख लिया करेंगे, अगर पहला और चौथा सीगा शुरू में आ रहा है ना, तो फिर ये फाइल बन सकते हैं अल्लाह जी वाले। अब आई न जई ना, आखिरी सीगा नहनु वाला आ रहा है, तो अब यूं देख लें कि अब ये फाइल तो आगे आ ही नहीं सकता ना, तो अभी अल्लाह जी की जो फैमिली है ना वो मफूल बनने जा रही है। ठीक हो गया जी, वरना जई नल्लाजीना आमानू तर्जुमा करें। और हमने उन लोगों को बचा लिया जो ईमान लाए। हाँ माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। आगे वकानू यत्तकून। और वाव हरफ अतब कानू, उसी तरह है कानू, इसका इसमें वाव है, यत्तकूना खबरु कानू है, वाव काफ या मादा बाब इफ्तियाल से, और ये खबर शाबाश। पहले मुजार, और इसको दूसरी सिला में बनाई हूँ अल्लजीना की। अल्लाह जीना का दूसरा सिला, तो फिर कानू का क्या बीच में, कानू क्या करेगा बेचारा अकेला? कानू इसमो, कानू फेले नाकिस इसमो उसका वाव है, और ये खबरू कानू ये तकून, यत्ताकून, यत्ताकून को खबरू काना बनाए, काना अपने इस्म और खबर से मिलकर जुमला फेरिया होकर ये इसको कुछ आमन पर अतफ अतफ कर दें। कर दे, आमन पर। जी, पिछले अच्छा। जुमले को पूरे को अतफ करें ना, पूरे को, अब होगा, वरना कानू अकेला वो सेंस नहीं बनती। अच्छा पहले इसका करें, कानू यत्ताकून। जी, और वो तकवा इख्तियार किया करते थे। हाँ, तकवा इख्तियार करते थे, चलें, वो डरा करते थे, वो बचा करते थे। तकवे में बहुत कुछ आ जाता है। ठीक हो गया जी, शाबाश। एक दफा फ्लो में कर दें इसका। और हमने उन लोगों को बचा लिया जो ईमान लाए, और वो तकवा इख्तियार किया करते थे ठीक हो या गया डर। जी, अल्लाह ताला की सुन्नत है, बिल्कुल ठीक हो गया जी, माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आज का टारगेट हमारा पूरा हो गया। आज की आखिरी क्लास है, इसके बाद इंशाल्लाह ईद उल फितर के बाद आप लोगों से मुलाकात होगी। बाकी आप और क्या, बस एक सेकंड में अपनी ये रिकॉर्डिंग स्टॉप कर दूं।